तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। सवाल नंबर 28 है, शरीयत का मुआशियात से कैसे गहरा ताल्लुक है? यानी जो शरीयत है वो मुआशियात से उसका ताल्लुक गहरा क्यों है? जिसका जवाब है, मुआशियात एक मुशर्ती इल्म है जिसमें दौलत, मुआशी अमूर और आमदन और अखराजात के मुतल्लिक पढ़ाया जाता है। यानी मुआशियात मुशर्ती इल्म है, इसमें दौलत, आमदन और अखराजात के मुतल्लिक पढ़ाया जाता है। माहिर मुआशियात मार्शल इस मजमून को दौलत और हसूल दौलत का इल्म करार देता है। मुआशियात का इंसानी ज़िंदगी पर गहरा असर है और इंसानी इल्म और जो इंसान है इल्म शरीयत का बुनियादी मौजू है इल्म शरीयत का बुनियादी मौजू है। गोया शरीयत और मुआशियात का एक दूसरे से गहरा ताल्लुक है। समझें कि दौलत का जो इल्म है, आमदन, अखराजात, कैसे चीज़ खरीदनी है, कहाँ लगानी है, ये सारा इल्म मुआशियात में। और जो शरीयत है उसका ताल्लुक इंसान से है, वो इंसान के मुतल्लिक इल्म है, तो इंसान ही मुआशी काम करता है, तो ये मुआशियात का शरीयत से गहरा ताल्लुक इकट्ठा हो गया है। सवाल नंबर 29 है, शरीयत के हवाले से कौन से दो कदीम दौर मशहूर हैं? जो शरीयत के हवाले से कौन से दो कदीमी दौर मशहूर हैं? शरीयत के हवाले से दो कदीमी दौर बहुत मशहूर हैं। बिल्कुल, यूनानी दौर तो सबसे पहला दौर है जहाँ से शरीयत की इब्तदाई, और दूसरा रूमी दौर मशहूर है। नेक्स्ट सवाल नंबर हमारे पास आ गया 30। सवाल नंबर 30 हमारे सामने आ गया है, इल्म शरीयत एक शहरी के किरदार की तामीर कैसे करता है? यानी जो इल्म शरीयत है एक शहरी का जो किरदार है वो कैसे तामीर करता है? इल्म शरीयत शहरियों में आला किरदार की तामीर करता है, उन्हें गलत और सही रास्तों में फ़र्क करना सिखाता है, गलत कामों से रोकता है, अच्छे रास्तों पे चलाता है। हम तलबा और तलबात महज तालीम ही नहीं चाहते बल्कि इनके किरदार की भी तामीर करना चाहते हैं। इनमें सच की लगन और झूठ से नफरत का एहसास उभारना है। बेहतर किरदार की तख्लीक करके हम इज्तिमाई ज़िंदगी को मुख्तलिफ रंगों से भर सकते हैं। यहाँ तक इस बात का मतलब है कि जो इल्म शरीयत है हर आदमी का अखलाक बेहतर तरीके से बनाता है, सच बोलने का कहता है, बुरे लोगों से दूर रहने का कहता है और बुरे कामों से बचाता है। सवाल नंबर 31 हमारे पास है, मुताला के हवाले से इल्म शरीयत और तारीख़ में क्या फ़र्क है? इल्म शरीयत शहरी यानी इल्म शरीयत जो है और तारीख़, हिस्ट्री, इस दोनों में क्या फ़र्क है? इल्म शरीयत शहरियों के बनाए हुए और अदारों और दात और सरगर्मी और जज्बात का मुताला करता है, जबकि तारीख़ में गुजरी हुई अदवार के बारे में पढ़ाया जाता है। नीज़ तारीख़ में इंसानों और अक़वाम के बतदरीज अर्तगा का भी जायज़ा लिया जाता है। तारीख़ में क्या होता है ये बातें भी आप लिख सकते हैं। पिछले गुजरे हुए बादशाहों की हिस्ट्रियाँ, उन्होंने क्या क्या किया, ये सारी बातें तारीख़ में होती हैं। जबकि जो मौजूदा दौर में यूनियन कौंसल हैं, नए बनाए हुए इंसानों के अदारे हैं, सियासियात, शरीयत, इनका मुताला करता है। सवाल नंबर 32 हमारे पास है, मौज़ूआत के हवाले से इल्म शरीयत और इल्म तारीख़ में क्या फ़र्क है? इल्म शरीयत में शहरी मुआशरा और रियासत तक मुताला महदूद होता है, लेकिन तारीख़ के लिए बेशुमार मौज़ूआत हैं। तारीख़ की जो हदूद है बड़ी वसी है और मौज़ूआत बेशुमार हैं। शरीयत इसके मुकाबले पर एक महदूद इल्म है। जो शरीयत है इसके मुकाबले में एक महदूद इल्म है। इल्म शरीयत में शहरियों, यहाँ पे पूछा जा रहा था कि मौज़ूआत के हवाले से इल्म शरीयत और इल्म तारीख़ में क्या फ़र्क है? तो इल्म शरीयत महदूद इल्म है, इसमें शहरी रियासतों का इल्म होता है, जबकि तारीख़ में पिछली से पिछली काफ़ी तारीख़ से गुजरी हुई बातें भी शामिल की जाती हैं। सवाल नंबर 33 हमारे पास है, इमरानियात की तारीफ़ करें। इमरानियात एक वसी और सबसे बड़ा मुआशरती इल्म है। बुनियादी तौर पर इसका मौजू मुआशरा है। मुआशरती ज़िंदगी में मुआशरती कदरें, मुआशरती रस्म व रवाज और मुआशरती अदारे इस मजमून के दायरा कार में शामिल हैं। सवाल नंबर है 34 हमारे पास, इल्म शरीयत और इमरानियात में दो फ़र्क लिखें। जिसका जवाब है,
علم شریعت اور عمرانیات دو فرق درج ذیل ہیں۔ شریعت میں شہریوں کے مسائل کو بڑی تفصیل سے دیکھا جاتا ہے، اس کے برعکس عمرانیات میں سرسری طور پر شہریوں کے پہلوؤں کو دیکھا جاتا ہے۔ دیکھتے ہیں نیچے کیا لکھتے ہیں۔ 34 نمبر سوال ہمارا چل رہا ہے۔ سوال نمبر 34، علم شریعت اور عمرانیات میں فرق ہے کہ علم شریعت میں شہریوں کے مسائل کو بڑی تفصیل سے بیان کیا جاتا ہے، اس کے برعکس عمرانیات میں سرسری طور پر شہریوں کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ وہ کیسے رہتے ہیں، کس طرح اکٹھے رہتے ہیں۔ دوسرا جو ہے فرق، عمرانیات کا تعلق پورے معاشرے اور رسم و رواج سے ہوتا ہے، یہ اجتماعی فکر کی حامل ہے، جبکہ شریعت میں فرد کو پیش نظر رکھا جاتا ہے۔ معاشرے کا ذکر فرد کے حوالے سے شریعت میں ہوتا ہے اور فرد کا ذکر معاشرے کے حوالے سے عمرانیات میں ہوتا ہے۔ سمجھ آئی ہے آپ کو بات کہ عمرانیات کا جو تعلق ہے پورے معاشرے اور رسم و رواج سے ہے، کہ عید کیسے منائی جاتی ہے، شہر کیسے ہے، پولیس کیوں ہے، نادرہ کا دفتر کیوں ہے، پوسٹ آفس کیوں ہے، جبکہ شریعت جو ہے فرد کو دیکھتی ہے کہ فرد کیا کر رہا ہے، فرد کے حوالے سے اس کا جو ہے مطالعہ عمرانیات میں ہوتا ہے۔ سوال نمبر 35 ہمارے پاس ہے، علم شریعت کیسے وفاداریوں کا صحیح تناسب قائم کرتا ہے، یعنی وفادار ملک کا وفادار کیسے بناتا ہے علم شریعت۔ ریاست کے تمام شہری کئی اداروں سے وابستہ ہوتے ہیں اور وہ ان اداروں کے وفادار ہوتے ہیں اور ان سے بڑی محبت بھی کرتے ہیں، مثلا خاندان، برادری، قبیلہ، گاؤں، قصبہ، شہر اور ریاست۔ علم شریعت میں ایسے شہر کو مختلف اداروں سے وفاداریوں میں صحیح تناسب قائم کرتا ہے اور راہ رہنمائی کرتا ہے۔ بالکل ٹھیک، ہم اپنے مذہب سے، گاؤں سے، شہر سے، ملک سے محبت کرتے ہیں، یہ سارا کچھ ہمیں علم شریعت بتاتا ہے۔ نیکسٹ سوال نمبر 36 ہمارے پاس ہے، عالمی تعلقات کے حوالے سے علم شریعت اور علم معاشیات میں کیا فرق ہے؟ عالمی تعلقات کے حوالے سے علم شریعت اور معاشیات میں کیا فرق ہے؟ دنیا کے چھوٹے بڑے تمام ممالک کے باہمی تعلقات اور خارجہ پالیسی میں معاشی پہلوؤں کا اثر محسوس ہوتا ہے۔ آج کی جنگ ہتھیاروں سے زیادہ معاشیات کی جنگ ہے، یعنی ہتھیاروں زیادہ نہیں، معاشی جنگ ہے، ہر کوئی آگے بڑھنے کی کوشش کرے۔ امریکہ کو لیجئے، اس کی بین الاقوامی پالیسی کو تعین ان کی معاشی ضرورت اور مقاصد کو سامنے رکھ کے کیا جاتا ہے، یعنی جو امریکہ ہے وہ اپنی پالیسی ایسے بناتا ہے کہ اس کی معیشت مضبوط سے مضبوط ہو۔ مشرق وسطیٰ کا تیل مشرقی بعید کی صنعت اور مغربی یورپ کی معیشت کو مد نظر رکھ کر کیا جاتا ہے۔ امریکی ماہرین اپنی سیاسی پالیسیاں بنا رہے ہیں، یعنی جو امریکی ماہرین اور دوسرے ہیں وہ ایسے پالیسی بناتے ہیں کہ ان کے ملک کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو۔ سوال نمبر 37، اخلاقیات کی تعریف کریں۔ اخلاقیات فرد کے ساتھ تعلق رکھنے والا معاشرتی علم ہے، یہ انسانوں کی سوچ، رویے، اصولوں اور کردار کے مطالعہ کا نام ہے۔ سوال نمبر 38 ہے ہمارے پاس، علم شریعت کیسے قومی سیاست کا ادراک کرتا ہے؟ یعنی جو قومی سیاست ہے اس کا ادراک، یعنی اس کے بارے میں کیسے پہچان کرتا ہے، ادراک کرنا، پہچان کرنا، اس کے بارے میں کچھ بتانا۔ علم شریعت میں ریاست کے دستور کے تحت قائم ہونے والے اداروں کے متعلق مطالعہ کیا جاتا ہے، یعنی ریاست میں جو ادارے ہوتے ہیں ان کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ عملی سیاست بھی زیر بحث آتی ہے۔ قومی تاریخ میں دستوری ارتقاء کا تفصیلی جائزہ لیا جاتا ہے، اس طرح شریعت پڑھنے والے ملکی سیاسی مسائل سے آگاہ ہوتے ہیں۔ یعنی علم شریعت قومی سیاست سے آگاہ کرتا ہے، بالکل آگاہ کرتا ہے، آپ سب کو بتاتا ہے کہ کیسے کون سا ادارہ کون سا کام کر رہا ہے۔ اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو نہیں مل رہی اور آپ ویڈیو سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے یوٹیوب میں آ جائیں۔ یوٹیوب میں آنے کے بعد یہاں پہ سرچ جو بار بنی ہوئی ہے یہاں پہ لکھنا ہے توقیر سائنس اکیڈمی، یہاں پہ لکھ کے سرچ دبائیں گے تو یہاں پہ نیچے بھی یہ سارے لیکچر آ جائیں گے، یہاں اوپر بھی آپ نے سرچ کر دینا، یہاں جائے گے اور یہاں پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، آپ ساری ویڈیو سرچ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ سیوکس